जिसके बाद मेहमान खसूसी रेट का मुआयना करेंगे। दावती पास और कल्पना पेश किया जाएगा और अस्पतालों वार्डन से हल्प लिया जाएगा। इसके बाद अनाज को बैठ का अंतिम उजागर पेश किया जाएगा और देश के खिलाफ कमाएंगे। इसके बाद जाएगी इस पर तमाम हजार इक्यावन खड़े हो जाएंगे और पंजाब प्रीशन बेसिक कोर्स से आज पास करते हुए ग्राउंड से कॉलेज क्रेडिट का बाकायदा आगाज हुआ चाहता है। शांत बर्बकाम सामने से करने के बाद परेड को अंदर लाने का हुक्म दिया। Thank you.
Assalamu alaikum. Waalaikum salam. No! Break! Alert! Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Muazziz Hazreen, parade ki tartib durust karne ke baad. Parade niche khan mere saamne baat. Oh, sorry. Niche khan. Niche khan baat. Thank you.
मुअज्जिज हाजरीन, कुछ ही देर में GSO1 ट्रेनिंग आजाद कश्मीर रेजिमेंटल सेंटर लेफ्टिनेंट कर्नल शाहिद महमूद तशरीफ आवर होंगे। परेड होशियार होगी और परेड कमांडर उनको सल्यूट करेंगे। आप सबसे गुजारिश है कि जब मेहमान खसूसी तशरीफ लाएं तो आप एहतरामन खड़े हो जाएं। लहू गर्म रखने का है एक बहाना, परिंदों की दुनिया का दरवेश हूं मैं, कि शाही बनाता नहीं आशियाना। मुअज्जिज हाजरीन, बिगल की आवाज इस बात की नदीद है कि आज की तकलीफ के मेहमान खसूसी जनाब ब्रिगेडियर सुहेल नासिर खान, कमांडेंट आजाद कश्मीर रेजिमेंटल सेंटर सलामी के चबूतरे पर तशरीफ लाने ही वाले हैं। मैं इज्जत माफ जनाब ब्रिगेडियर सुहेल नासिर खान, कमांडेंट आजाद कश्मीर रेजिमेंटल सेंटर को इस पुर मुसर्रत तकरीब में आने के मौके पर आजाद कश्मीर रेजिमेंटल सेंटर की जानिब से खुश आमदीद कहता हूँ। Thank you.
परेड कमांडर रवायती अंदाज में मार्च करते हुए सलामी के चबूतरे की जानी बढ़ रहे हैं, जहां वो मेहमान खसूसी से दस्तों के मुआयने की दरख्वास्त करेंगे। हाजरीन, मेहमान खसूसी परेड के मुआयने के लिए तशरीफ ले जा रहे हैं। मेरी बूंदस मेरी हमदम, ये मेरे देश की मट्टी, थके हारे बदन पर जब मैं इसे ओढ़ लेता हूँ, मुझे रखती है ताजा दम ये मेरे देश की मट्टी, पर मेरे कारवां के लिए
Assalamu alaikum. No! Ijazat ho! Raid ki karwai jari rakho. Assalamu alaikum. Hazri, raid ka muayna khatam hua. Raid commander, mehmane khususi se raid ki mazeed karwai jari rakhne ki ijazat lene ke baad अपनी जगह पर वापस जा रहे हैं। खिर्दमंदों से क्या पूछूं कि मेरी इब्तिदा क्या है कि मैं इस फिक्र में रहता हूं, मेरी इंतहा क्या है। حاضرین اب تلاوت کلام پاک اور ترجمہ پیش کیا جائے گا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَأَعِدُّوا لَهُمَّ اسْتَطَعْتُمْ من قوة ومن رباط الخيل وما تنفقوا من شيء في سبيل الله اللہ کے بابرکت نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے اور تیار رکھو اپنی طاقت اپنی پوری قوت اور ذرائع جنگ کے ساتھ تاکہ ہیبت داری ہو جائے ان کے دلوں پر جو دشمن ہے اللہ کے اور تمہارے دشمن اور ان کے علاوہ کچھ اور جنہیں تم نہیں جانتے مگر اللہ جانتا ہے اور جو کچھ تم خرچ کرو گے اللہ کی راہ میں اس کا صلہ تمہیں پورا پورا دیا جائے گا اور تمہارے ساتھ ہرگز ناانصافی نہیں ہوگی میں سب کے دل سے اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کر حلف اٹھاتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا
और इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान और इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के आइन की हिमायत करूंगा जो आवाम की ख्वाहिशात का मजहर है और ये कि मैं जेल खानाजात के मेंबर की हैसियत से अपने फ़राइज़ मनसबी नज़्म व ज़ब्त दयानतदारी और ज़िम्मेदारी से अदा करूँगा और ये कि मैं बिला खौफ व ख़त और गैर जानबदारी से मुल्क की खिदमत करूंगा और ये कि मैं कानून के मुताबिक अपने फ़राइज़ जो बाहसियत ओहदेदार जेल खानाजात मेरे सुपुर्द किए जाएं अदा करूंगा और उन अज़ूलों की पाबंदी करूंगा जो जेल मैनुअल में दर्ज हो अल्लाह मेरा हामी और नासिर हो आमीन। हासिल करने का ख्वाब हाजरीन ग्राउंड के बाएं जानिब देखें तो टेबल पार्टी इस्लामी के चबूतरे की जानिब बढ़ रही है। गर्चे तो पहाड़ों के जिगर चीर के रख दे अड़ जाए तो पर काट के तकदीर के रख दे रेड कमांडर ने इजाजत हासिल करने वाले जवानों को आगे आने का हुक्म दिया। इजाजत हासिल करने वाले जवान इस्लामी के चबूतरे की जानी बढ़ रहे हैं। हाजरीन ये वो जवान हैं जिन्होंने अपनी तरबियत के दौरान मुख्तलिफ शोबों में दयानतदारी मेहनत और हिम्मत के जज्बे को मद्देनजर रखते हुए नुमाया कारकर्दगी का मुजाहिरा किया। अब मैं मेहमाने खसूसी से दरख्वास्त करता हूँ कि वो नुमाया कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले जवानों में इनामात तकसीम फरमा कर उनकी हौसला अफजाई फरमाए। फ
فائرنگ میں بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے وارڈر محمد امجد جن کا تعلق سب جیل چکوال سے ہے تحریری امتحان میں پہلی پوزیشن حاصل کرنے والے اسسٹنٹ سپرنٹنڈنٹ جیل فیصل والا جن کا تعلق کوٹ لکھپت جیل لاہور سے ہے السلام علیکم سر السلام علیکم سر فزیکل ٹریننگ اور بیسک پولیس ٹریننگ میں بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے وارڈر تصدق عمران جن کا تعلق سب جیل چکوال سے ہے السلام علیکم سر سر ڈرل میں اعلی کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے وارڈر محمد عرفان جن کا تعلق ڈسٹرکٹ جیل راجن پور سے ہے السلام علیکم سر تمام شعبہ جات میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے اسسٹنٹ سپرنٹنڈنٹ جیل محمد عرفان جن کا تعلق ڈسٹرکٹ جیل سیالکوٹ سے ہے السلام علیکم سر سر تقریب تقسیم انعامات اختتام پذیر ہوئی اور مہمان گرامی واپس سلامی کے چبوترے پر تشریف لا چکے ہیں جبکہ اعزازات حاصل کرنے والے جوان اپنے دستوں میں شامل ہونے کے لیے واپس جا رہے ہیں حاضرین ابھی آپ کے سامنے ان آرمڈ کومبٹ کا عملی مظاہرہ پیش کیا جائے گا جن کا نعرہ ہے شیر یزدان حوالدار شہباز کر رہے ہیں جن کا تعلق آزاد کشمیر رجمنٹل سینٹر سے ہے Allah! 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 Allah!
اپنے مخصوص انداز میں سلام پیش کیا۔ حاضرین، ابھی آپ کے سامنے ہینڈ سٹرائکس کا عملی مظاہرہ پیش کیا جائے گا، جن میں سنگل، ڈبل، ٹرپل، اپورڈ اور راؤنڈ پنچ شامل ہیں۔ کھلے ہاتھ کی ضربے، جس میں بیس آف ہینڈ اٹیک، انر آف دا ہینڈ اور آئز فنگر اٹیک شامل ہیں۔ سامنے ایلبو اٹیک کا عملی مظاہرہ پیش کیا جائے گا۔ اس عمدہ مظاہرے کے بعد اب بلاکس کا عملی مظاہرہ ہوگا، جس میں ڈاؤن بلاک اور اپورڈ بلاک شامل ہیں۔ ڈاؤن بلاک، ابھی آپ کے سامنے فارورڈ نیلنگ سٹانس، ڈاؤن بلاک اور ڈبل پنچ کا عملی مظاہرہ ہوگا۔ حاضرین، ابھی آپ کے سامنے ککس ہوں گی، جن میں فرنٹ اور ڈراپ کک شامل ہیں۔ ابھی آپ کے سامنے تھروز کا عملی مظاہرہ پیش کیا جائے گا۔ Yeah!
Hands up! Get up! Hands up! حاضرین اب آپ کے سامنے فور مین رول کا عملی مظاہرہ پیش کیا جائے گا شاہین کبھی پرواز سے تھک کر نہیں گرتا شاہین کبھی پرواز سے تھک کر نہیں گرتا پردم ہے اگر تو نہیں تھکتا ہے افتار شیر کی حاجت نہیں رہتی ہو جس کے جوانوں کی خودی صورت اولاد بریک کی جائیں گی جاپانی زبان کا لفظ ہے جس کا لفظی مطلب ہے خیالی لڑائی ہاشار جاری اللہ فٹ کاتا جاو ہاشار شی چک بسم اللہ الرحمن الرحیم آج کی تقریب میں شامل مہمانان نے گرام